के दिनों में प्रिया अपने मामूल से बहुत मुख्तलिफ हो गई थी। वो हमेशा उदास और पीछे हटती नजर आती थी। ताहम वो अपने वालिदैन को ये बताने के लिए खुद को नहीं ला सकती थी कि वो अपना कंवारापन खो चुकी है। सबसे कीमती चीज़ जो वो चाहते थे कि वो उसे शादी तक बरकरार रखे। प्रिया ने सोचा कि अगर उसके वालिद को पता चल जाए कि उसका कंवारापन बरकरार नहीं रहा तो उसके वालिद उसे बेकार समझेंगे। शहजादे का क्या हो गया? क्या वो अब भी उससे शादी करना चाहेगा? अगर ये बात ख़त्म हो जाए। प्रिया के दिमाग में बहुत से ख्यालात गर्दिश कर रहे थे। मीरा का क्या हुआ? क्या वो समझेगी कि प्रिया भी यहाँ एक शिकार थी? क्या मीरा उसे कभी माफ़ करेगी? प्रिया रो पड़ी। अगले दिन प्रिया ने मीरा से मिलने का फ़ैसला किया ताकि कम से कम इस बात की वजाहत की जा सके कि उसके साथ क्या हुआ था। जैसे ही मीरा ने प्रिया को अपने घर की तरफ आते देखा, उसने जल्दी से उसका पीछा किया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ मुंह दिखाने की, ऐ झूठी फाहशा? मीरा ने चीख मारी जब उसने प्रिया को घर से बाहर निकाला। ये सुनना नहीं चाहती थी कि प्रिया क्या करने आई है। आगे जाने के बाद मीरा ने प्रिया से निपटने का बेहतरीन तरीका सोचना शुरू कर दिया। मैं अपने वालिद के पास मिलने जाऊंगी और जो तुम फाहशा थी वो तुम्हें मुकम्मल तौर पर बना दिया जाएगा। हम रवि भी अपने मज़ार पर बैठा था। वो अपनी बेटी मीरा को इतने सालों बाद दरवाजे पर आंसू बहाते देखकर हैरान रह गया। मीरा ने अपने वालिद को बताया जिस शख्स को वो अपना सबसे अच्छा दोस्त समझती थी, उसने कैसे उसके होने वाले शौहर को छीन कर उसे धोखा दिया। मीरा ने कहा, अब्बा मैं चाहती हूँ कि आप इस फाहशा को गाँव के तमाम मर्दों के लिए पब्लिक टॉयलेट बना दे। वाकई शेर बकरी को जन्म नहीं दे सकता मीरा, तुम वाकई अपने बाप की बेटी हो। अब ये कलाबाश लो और 3 बार उसका नाम लो और तुम्हारी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। 3 दिन तक तुम जो चाहती हो वो प्रिया बन जाएगी। मीरा से माफ़ी मांगने की बेसुध कोशिश करने के बाद प्रिया ने फैसला किया कि वो हमेशा इस तरह नहीं रह सकती। उसे अपनी ज़िंदगी जारी रखनी चाहिए, चाहे वो कंवारी हो या ना हो। 3 दिन बाद उसे एक अजीब सी खारिश का एहसास हुआ। उसके सर में अजीब आवाज़ दोबारा शुरू हो गई। 3 दिन बाद शहजादे ने प्रिया और उसके वालिदैन से मुलाकात की। उसने प्रिया को अपने वालिदैन से मिलने महल ले जाने की ख्वाहिश जाहिर की और शादी से पहले उनके साथ कुछ वक्त गुजारे। प्रिया के वालिदैन इस बात पर मुत्फिक थे कि ये एक शानदार ख्याल है और वो पुरजोश प्रिया ने कुछ सामान अपने साथ बांधा और अपने वालिदैन के कहने पर शहजादे के पीछे पीछे चल पड़ी। महल में पहुंचकर शहजादे ने प्रिया का अपने वालिदैन से तारुफ कराया। वो इससे मिलकर बहुत खुश हुए और अपने बेटे की बीवी के पसंद से मुतासिर हुए। आह पंडित किशोर की बेटी, बादशाह ने जोश से कहा। रात के खाने के बाद सबने शबे बखैर कहा और प्रिया को एक बहुत ही खूबसूरत कमरा दिखाया गया जहां वो महल में अपने वक्त के दौरान क़याम करेगी। आधी रात को बारिश शुरू हो गई। प्रिया अपनी नींद से जाग गई। उसे अचानक महसूस हुआ जैसे उसके जिस्म पर कोई चीज़ गिर गई हो। उसे अजीब सी ख्वारिश होने लगी। प्रिया अपने सर में एक आवाज़ सुन सकती थी। उसके कमरे में जाकर अपने साथ सोने दो, आवाज़ ने कहा, और वो इस तरह खड़ी हो गई जैसे काबू नहीं कर सकी। वो अपने कमरे से निकलकर शहजादे के कमरे में चली गई। मुझे ठंड लग रही है, उसने लरजते हुए कहा। शहजादे ने उसे गर्म जोशी से गले लगाया। उम्मीद थी कि ये किसी तरह उसे गर्म रखेगा, लेकिन फिर जब उसने अपने हाथ उसके जिस्म के नीचे मुंतकिल करना शुरू कर दिए, शहजादा पहले तो हैरान हुआ क्योंकि उसे बताया गया था कि प्रिया कुंवारी है। वो शादी की रात तक उसे रखने का इरादा रखती है। क्या आप वाकई ये करना चाहती हैं? शहजादे ने पूछा। हाँ मेरे शहजादे, प्रिया ने जवाब दिया, और इस तरह वो इसके साथ सो गया। लेकिन ये यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ था। जैसा कि प्रिया के दिन के वक्फे तक ज़्यादा से ज़्यादा मांगती रही, कीमत थक चुकी थी, लेकिन प्रिया फिर भी आगे बढ़ने के लिए तैयार थी। शहजादी ने पूछा, ये कैसी औरत है? मायूस शहजादा प्रिया को महल से बाहर ले गया। अपने वालिदैन को कोई भी लफ्ज़ कहे बगैर वो सीधा प्रिया को बाहर ले गया। उसने अपने वालिदैन को कहा कि अब शादी नहीं होगी और वहाँ से चला गया। जब उसके वालिदैन ने प्रिया से पूछा कि महल में क्या हुआ है, उसने उनसे झूठ बोला कि शहजादा नाराज़ हुआ क्योंकि उसने उसे छूने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया था।
تم نے اچھا کیا میری بیٹی۔ کسی بھی امیر یا غریب کے لیے اپنی پاکیزگی کا سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے، کشور نے کہا اور اسے گلے لگایا۔ اگلے دن وہ درزی کی دکان پر گئی۔ عجیب سی خارش کا احساس ہوا اور اس کے سر میں عجیب سی آواز پھر سے شروع ہو گئی، پریا تمہیں اب ایک آدمی کی ضرورت ہے۔ تبھی اس نے سڑک کی دوسری طرف سے کسی کو آتے دیکھا۔ وہ آنند ایک نوجوان تھا جس نے مہینوں پہلے اس سے پوچھا تھا، لیکن اس نے اسے ٹھکرا دیا تھا۔ آنند یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ یہ پریا ہے جو اسے دیکھ کر مسکرا رہی ہے۔ اس کے معمول کے جھنجھٹ کے برعکس جب اس نے اسے اکیلا چھوڑنے کو کہا تو اس سے پہلے کہ آنند کا معلوم ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے، پریا نے اسے مضبوطی سے گلے لگا لیا۔ آنند نے موقع کا فائدہ اٹھایا، اسے قریبی جھاڑیوں میں لے گیا اور اس کے ساتھ سو گیا۔ لیکن پریا مطمئن نہ ہوئی۔ وہ اس وقت تک مزید مانگتی رہی جب تک کہ آنند اپنی پیاری زندگی کے لیے بھاگ نہ گیا، اور اس طرح وہ ایک آدمی سے دوسرے آدمی کی طرف بڑھتی رہی، ان سے گزارش کرتی رہی کہ اس کے ساتھ سو جائیں، لیکن کوئی بھی اس بات پر مطمئن نہیں تھا۔ جلد ہی پریا کے بارے میں افواہیں پھیلنا شروع ہو گئی۔ وہ ایک فحشہ ہے جسے کوئی مرد مطمئن نہیں کر سکتا۔ الفاظ کے شور تک بھی پہنچ گئے، لیکن اس نے اس بات پر یقین کرنے سے انکار کر دیا کہ وہ اپنی بیٹی کے بارے میں ایسی باتیں نہیں سن سکتا تھا۔ یہ ناقابل یقین بات لگ رہی تھی اسے۔ میری بیٹی ایک اچھی لڑکی ہے، وہ کہے جا رہا تھا۔ پریا جانتی تھی کہ اسے مدد کی ضرورت ہے، لیکن وہ اپنے والدین کو اس کے بارے میں کیسے بتائے کہ وہ مردوں کے ساتھ ان کی سرگرمیوں کے بارے میں سن کر پہلے ہی دل ٹوٹ چکا تھا۔ وہ صرف امید کرتی تھی کہ ایک دن وہ سب کچھ رک جائے گا۔ ایک بدقسمت رات پریا پھر سے عجیب خواہش کے ساتھ بیدار ہوئی۔ اسے جلد از جلد ایک آدمی کی ضرورت تھی، لیکن رات کافی ہو چکی تھی۔ گھر میں اس کے والد کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ اپنے والد کے پاس گئی اور التجائیں کرنے لگی کہ وہ اس کے ساتھ سو جائیں۔ اس کا باپ اس کو دیکھ کر بہت حیران ہو گیا۔ اس کے باپ نے اس کو دیکھ کر بھانپ لیا کہ اس پر شیطانی طاقتوں کا سایہ ہے۔ اس نے اس کو پکڑ کر اس پر کچھ پڑھنا شروع کر دیا، اور اگلے دن اس نے اپنی کمیونٹی کے تمام ممبرز کو بلا کر اس نے ان سے التجا کی کہ وہ مندر میں بیٹھ کر ان کی بیٹی کی صحت یابی کے لیے دعا کرے، اور وہ گھر میں اس کے اوپر کچھ پڑھتا رہا، اور عنقریب 3-4 دنوں میں وہ لڑکی بالکل ٹھیک ہو گئی، لیکن وہ صدمے سے نکل نہیں پا رہی تھی۔ پھر اس کے والدین نے فیصلہ کیا کہ وہ اس کو دوبارہ سے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے کے دیں گے۔ پریا نے یونیورسٹی کی تیاریاں شروع کر دی اور وہ یونیورسٹی جانا شروع ہو گئی۔ پریا یونیورسٹی میں جانے کے چند ہفتوں کے بعد اچھا محسوس کرنے لگی۔ وہاں وہ ایک لڑکے سے ملی جس کا نام مکیش تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنا شروع ہو گئے۔ اسی طرح کچھ ہفتے گزر گئے، اور کچھ دنوں کے بعد مکیش نے پریا سے پرپوز کیا اور اس سے شادی کرنے کا اظہار کیا۔ وہ دونوں پریا کے والدین کے پاس گئے۔ پریا کے والدین نے ساری حقیقت مکیش کو بتائی۔ مکیش نے اس کے باوجود اس سے شادی کرنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ کچھ دنوں کے بعد ان دونوں کی شادی ہو گئی اور وہ دونوں ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ ایک دن پریا اور اس کا ہسبینڈ اس کے والدین سے ملنے آ رہے تھے۔ راستے میں اس نے گاڑی کو روکا۔ اسی دوران پریا نکل کر باہر کھڑی ہو گئی اور اس نے ایک مانگنے والی کو دیکھا۔ اس کو کچھ دیتے ہوئے اس نے دیکھا کہ یہ تو اس کی دوست میرا ہے۔ وہ میرا کو دیکھ کر بہت دل شکستہ ہوئی۔ پھر اسے اس بات کا علم ہوا کہ اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا تھا اس کے پیچھے میرا کے باپ کی کالی طاقتوں کا ہاتھ ہے، اور وہ وہاں سے چلی گئی۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ غیر حقیقی طاقتیں حقیقتاً طاقتوں کے آگے گھٹنے ٹیک ہی دیتی ہیں۔